बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे उन बुर्जों की जो सबसे ज़्यादा जज्बाती होते हैं। छोटी छोटी बात पर उनका दिल टूट जाता है। कुछ लोग बहुत हसास तबीयत के होते हैं, छोटी छोटी बात भी उनके दिल पर गहरा असर ले जाती है और वो अंदर ही अंदर परेशान हो जाते हैं। तो आइए जानते हैं उन दो बुर्जों की जो सबसे ज़्यादा जज्बाती होते हैं और क्यों होते हैं। तो नाज़रीन, वीडियो देखने से पहले काइंडली मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर लाजमी बटन दबाइएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो नाज़रीन, सबसे पहला बुर्ज जो इल्म नजूम एस्ट्रोलॉजी में जज्बाती सितारा माना जाता है वो है बुर्ज सरतान। कैंसर अफराद जिनकी भी तारीख पैदाइश 21 जून से 21 जुलाई के दरमियान होती है, उनका बुर्ज सरतान होता है। सियारा कमर होता है, मून जो कि आज रात को आसमान पर चमकता है। चांद जो आसमान पर चमकता है, रोशनी देता है सितारों को भी। चांद की इब्तदाई तारीखों में इसका साइज़ छोटा होता है और आहिस्ता आहिस्ता ये बढ़ना शुरू हो जाता है और 14वीं को फुल चांद चमक रहा होता है और चांद पूरा नज़र आ रहा होता है। और इसी तरह चांद की जब 14वीं के बाद चांद घटना शुरू हो जाता है। और इसी तरह इंसान का मूड भी बुर्ज सरतान वालों का इसी तरह डिपेंड होता है कि इनको खुद नहीं समझ लगती। सम टाइम इनका मूड भी में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। कभी हंसी में होते हैं, कभी खुशी में होते हैं, कभी अचानक सोच में पड़ जाते हैं, कभी अचानक दिल करने लग जाते हैं इनको कि मैं ये काम करूँ, या अचानक मूवी देखने को दिल करना पड़ जाता है। यानी कि ये मूडी अफराद भी माने जाते हैं कि मर्जी होगी तो काम कर लेंगे, मर्जी होगी समटाइम काम नहीं करेंगे। शहजादी फितरत के ये अफराद माने गए हैं। शहजादी और शहजादों की तरह ये अफराद ज़िंदगी गुजारना पसंद करते हैं। ये लोग अपने करीबी रिश्तेदारों को बहुत ज़्यादा संजीदगी से लेते हैं और इसीलिए इनका दिल जो सा इसलिए समटाइम ज़्यादा भी टूट जाता है। और अगर इनको इनकी कदर उस तरह ना की जाए तो ये बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा मेहनत करने वाले होते हैं और अगर बदले में वही मेहनत का इनको रिवार्ड ना मिले तो शदीद अफसरदा भी हो जाते हैं। दूसरों के जज्बात को अपने दिल पर ले लेते हैं और अगर कोई इनसे सख्त लहजे में बात करे तो अंदर ही अंदर समटाइम ये घुटते रहते हैं। ज़्यादातर ये लोग दूसरों की मदद करना चाहते हैं और अगर इन्हें कोई नज़रअंदाज करे तो इनका दिल टूट जाता है और इनका मूड भी जल्दी बदलता है। जिस तरह चांद बदलता है, चांद घटना और बढ़ना शुरू होता है, इसी तरह इनका मूड भी बदलता रहता है। कभी हंसी, कभी खुशी और कभी अचानक उदासी हो जाती है। जब इनका दिल टूटता है तो या तो ये खुद को बहुत ज़्यादा अकेला महसूस करते हैं या ये समटाइम अकेले में आंसू भी बहा लेते हैं ताकि इनका दिल का बोझ हल्का हो जाए। और कभी कभी इसी बहाने इनके दिल का बोझ भी हल्का हो जाता है। तो ऐसे अफराद को चाहिए कि अपनी जो सी ना हसासियत, अपने आप को सबसे पहले तो आप मसरूफ़ रखा करें। और ये समटाइम ऐसे इसलिए ज़्यादातर ये होता है कि तारीख पैदाइश जिस टाइम आपकी पैदाइश होती है उस टाइम जायचे में देखा जाता है कि सियारगान की क्या पोजीशन है। अगर कमर सितारा उस टाइम अच्छा पड़ा हो तो ऑल ओवर लाइफ इंसान को ज़िंदगी में सुख मिलता है, इंसान को ज़िंदगी में तमाम कंफर्ट्स मिलती हैं। दोस्तों का दोस्त होता है, रिश्तेदारों अजीज़ों से मिलने वाला होता है। और जिस तरह मून सितारे को एस्ट्रोलॉजी में ना एक माँ का दर्जा दिया गया, एस्ट्रोलॉजी में इसको एक माँ माना जाता है कि माँ से तशबीह दी गई है सियारे को कि जिस तरह कोई फ़र्द जिस तरह माँ सबसे प्यार करती है ना, इसी तरह ऐसे अफराद भी माँ की तरह सबसे प्यार करते हैं। यानी कि अब उनकी केयर करते हैं, उनकी बात सुनते हैं। जब उनकी बात सुनते हैं तो फिर ये नहीं कि उसकी बात आगे शेयर करते हैं, बल्कि उसकी बात को उसी हद तक रखते हैं और अपनी हद तक ही रखते हैं। और अगर उसके पास कोई मसले का हल हो, सोल्यूशन हो, तो फिर उसको हल करने की भी कोशिश करती है। तो अपनी हसासियत को मतवाज़न रखें ऐसे अफराद, ताकि इनका जो सर हर बात दिल पे लेना छोड़ दें और हर रिश्तेदार को, हर रिश्ते को उसकी अहमियत का अंदाज़ा बताएं। हर रिश्ते को अपने जैसा ना समझें, जैसे आप हैं वैसे ही आप अगले को ना समझें। हर रिश्ते में अपनी अहमियत का अंदाज़ा लगाएं। जो लोग आपको कमज़ोर समझते हैं उन पर वक्त ज़ाया मत करें। ऐसी महफिल, ऐसे दोस्तों को छोड़ दें जहाँ पर आपकी इज़्ज़त ना हो, जहाँ पर आपका दिल दुखाया जाए। ऐसे अफराद में बैठें जहाँ आपकी इज़्ज़त हो, जहाँ पर आपकी रिस्पेक्ट हो, क्योंकि आप बहुत केयरिंग, लविंग और सॉफ्टनेस किस्म के इंसान हैं। खूबसूरत होते हैं ऐसे अफराद, खूबसूरत दिल के होते हैं, बहुत ज़्यादा सलीकेमंद होते हैं ऐसे अफराद। चुगलखोर बिल्कुल नहीं होते, बल्कि हर अगले की हर बात जब इनको पता चलती है तो कहीं ना कहीं उसके बारे में दर्द रखते हैं और कहीं ना कहीं उसको सुलझाने पे जोर देते हैं। तो नाजरीन, जो दूसरा बुर्ज एस्ट्रोलॉजी में नजूम में जो बहुत ज़्यादा जज्बाती माना जाता है वो है बुर्ज हूत। पाइसिस वाले अफराद जिनकी भी तारीख पैदाइश 21 फरवरी से 21 मार्च के दरमियान होगी, उनका बुर्ज हूत पाइसिस होगा। इनका सितारा मुश्तरी माना जाता है। इसका मिजाज भी पानी होता है। इसका जो साइन है ना वो दो मछलियाँ हैं और उनके दोनों के डायरेक्शंस चेंज होती हैं।
تو یہ لوگ بھی نا دوہری شخصیت کے مالک ہوتے ہیں، مطلب دو دنیا میں رہنا پسند کرتے ہیں، ایک تو یہ دنیا میں رہتے ہیں اور دوسرا یہ خوابوں کی دنیا میں رہنا بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ برج حوت افراد بھی خوابوں کی دنیا میں رہنا پسند کرتے ہیں، خواب دیکھنے والے اور نہایت ہی جذباتی طبیعت کے مالک ہوتے ہیں ایسے افراد۔ یہ اپنی الگ ہی دنیا میں رہتے ہیں جہاں ان کو خلوص، محبت اور پیار ملے۔ یہ ایسے افراد نا اتنے پولائٹ، اتنے ہمدرد اور اتنے دل سوٹ ہوتے ہیں کہ جہاں ان کو ذرا سی ہمدردی اور پیار نظر آتا ہے یہ وہاں پر اپنی جان نچھاور کرنے پر تل جاتے ہیں، اور سم ٹائم یہی چیز، یہی ان کی خوبی ان کے لیے سم ٹائم نقصان کا سبب بھی بن سکتی ہے، ان کے لیے بہت زیادہ دکھ کا سبب بھی بن سکتی ہے، کیونکہ اس کا ستارہ جو ہے مشتری ہے، اور مشتری ستارہ اسٹرالوجی میں آپ کی ذہانت کا، آپ کی خوش قسمتی کا، آپ کی ہمدردی کا ستارہ مانا جاتا ہے۔ ایسے افراد قدرتی لکی ہوتے ہیں، خوش قسمت ہوتے ہیں ایسے افراد، اور امیر ہوتے ہیں، ساری زندگی شہانہ اور امیری میں گزارتے ہیں۔ یہ لوگ جب دوسروں کی تکلیف محسوس کرتے ہیں تو اکثر خود کو قربان کرنا چاہتے ہیں، ان پر قربان کر دیتے ہیں اگلے پر، اور بدلے میں اگر ان کو وہی محبت اور اگر خلوص نہ ملے تو ان کا دل بہت زیادہ ٹوٹ جاتا ہے۔ ان کی توقعات بہت زیادہ ہوتی ہے، خاص طور پر اپنے قریبی دوستوں سے۔ یہ چاہتے ہیں کہ جیسے یہ محبت کر رہے ہیں ان کو بدلے میں وہی ریوارڈ ملے، اور جب نہیں ملتا تو ان کا دل ٹوٹ جاتا ہے، تو یہ بہت زیادہ مایوس بھی ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ سوچتے ہیں، اور کبھی کبھی تو کوئی معمولی ہی بات بھی دل پر بٹھا لیتے ہیں اور اس پر بار بار سوچتے رہتے ہیں۔ عام زندگی میں بہت زیادہ تخلیقی ہوتے ہیں، لیکن جب ان کا دل ٹوٹتا ہے تو اپنے آپ کو بہت زیادہ الگ تھلگ کر لیتے ہیں، اکیلے رہنا بھی پسند کرتے ہیں، اور اگر کسی سے محبت کریں تو دل جان سے محبت کرتے ہیں، اور جب اس کو دھوکہ ملتا ہے تو ان کی زندگی میں گہرے اثرات چھوڑ جاتی ہے وہ چیز۔ یعنی کہ محبت میں جب ان کو دھوکہ ملتا ہے نا تو یہ لوگ پھر کسی سے لڑنا جھگڑنا پسند نہیں کرتے، اگلے میں نقص نہیں نکالتے، اپنے آپ پر ہی لے لیتے ہیں کہ شاید میں ہی غلط ہوں، اور وہی چیز سوچتے رہتے ہیں، اور مینٹلی بہت زیادہ کنفیوژن اور پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے ان کو۔ کبھی کبھی تو یہ خاموش رہ کر اندر ہی اندر سہتے رہتے ہیں، اور کوئی ان کی حالت سمجھنے والا نہیں ہوتا، کیونکہ یہ کسی کو اپنا دکھ بھی بتانا پسند نہیں کرتے۔ یہ لوگ تو دوسروں کے دکھ درد اپنے اندر لینے والے افراد ہوتے ہیں، اور جب اندر ہی گھٹن ہی ہوتی رہتی ہے، اندر ہی سہتے رہتے ہیں، تو ان کو بھی کسی ٹائم بہت زیادہ پریشانی اور ڈپریشن میں بھی سم ٹائم جانا پڑ جاتا ہے۔ تو دیکھیں ایسے افراد کو نا حقیقت پسند ہونا چاہیے، دنیا میں رہنا چاہیے، جس طرح دنیا چلتی ہے ان کو دنیا کے مطابق جینا چاہیے، اپنی خوابوں کی دنیا سے نکل کر ان کو یہ قبول کرنا چاہیے کہ دنیا کے لوگ جیسے ہیں ان کو ویسا ہی ٹریٹ کرنا چاہیے۔ ہر رشتے میں بہت زیادہ توقعات ایسے لوگ وابستہ نہ کریں، کیونکہ دنیا میں ہر کوئی ویسا نہیں ہوتا جیسا آپ سوچتے ہیں۔ تو ناظرین، آج ہم نے جانا کہ برج سرطان اور برج حوت والے جو افراد ہیں بہت زیادہ جذباتی بھی ہوتے ہیں، اور چھوٹی چھوٹی بات بھی اپنے دل پر لے لیتے ہیں۔ یہ لوگ دوسروں کی خوشی کے لیے جیتے ہیں، لیکن جب ان کے اپنے جذبات کو ٹھیس پہنچتی ہے نا تو ان کا دل بہت زیادہ ٹوٹ جاتا ہے، ان کا دل بہت نرم و نازک طبیعت کا ہوتا ہے۔ ناظرین، کبھی کبھی ان کی یہ حساسیت، ان کی یہ نرم دلی، ان کی آپ کی خوبی تو ہو سکتی ہے، مگر آپ ہر بات کو دل پر لیتے ہیں تو کبھی کبھی وہ آپ کی کمزوری بھی بن جاتی ہے۔ اپنے جذبات کو سنبھالنا سیکھیے، اور اپنی خوشیوں کو دوسروں پر منحصر کرنے کی بجائے اس کو خود اپنی طاقت بنائیں۔ اور ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو کائنڈلی میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اور جس میرے دوست بہن بھائی کو زائچہ بنوانا ہے، اپنے سٹارز کی پوزیشن جاننی ہے کہ پیدائش زائچے کے وقت ان کی سٹارز کی پوزیشن کیا تھی، کیونکہ جب انسان کی پیدائش ہوتی ہے اس ٹائم جو زائچہ ہوتا ہے نا، اس ٹائم جو سٹارز کی پوزیشن ہوتی ہے وہ تمام زندگی اثر رکھتی ہے انسان کی زندگی میں۔ اگر پیدائش زائچے میں سیارگان اچھی پوزیشن میں پڑے ہو تو آل اوور لائف زندگی اچھی گزرتی ہے۔ سیارگان اچھا اثر ڈالتے ہیں، کیونکہ 9 سیارگان ہیں، ہر 9 کے 9 سیارگان انسانی زندگی پر الگ الگ اثر رکھتے ہیں، ان کی اپنی خصوصیات ہیں، ان کے اپنے اثرات ہیں، ان کی اپنی ریمیڈیز ہیں۔ تو برج سرطان والے اگر کہیں نہ کہیں دیکھتے ہیں کہ ان کا دل بہت زیادہ چھوٹی چھوٹی بات لے کر وہ دل میں بٹھا لیتے ہیں یا اندر ہی اندر گھٹتے رہتے ہیں، تو وائٹ کلر کی چیزوں کا آپ ہو سکے پیر والے دن صدقہ دیا کریں، جیسے وائٹ رس گلے ہو گئے، کھیر بھی تقسیم کر سکتے ہیں، یا پانی کی بوتلیں، گرمیاں ہیں اس میں آپ گرمیوں کے موسم میں بھی آپ پانی کی بوتلیں تقسیم کر سکتے ہیں۔ اور برج حوت پائسیز والے ہو سکے تو جمعرات والے دن زردہ چاول تقسیم کر سکتے ہیں یا دال نان تقسیم کر سکتے ہیں۔ ناظرین، چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا، پھر ملیں گے اپنی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی۔ اللہ حافظ۔